बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, अपने नेवी लॉग के साथ आपका ये खादम तारिक अमीन वही अपने यूट्यूब चैनल तीसरी आंख ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातब है। ये तारफ़ बार बार करवाना पड़ता है और एक रिक्वेस्ट बार बार मैं आप लोगों से करता हूँ कि आप जो दोस्त मेरा ये प्रोग्राम देखते हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकॉन जो है उसे क्लिक भी करें। मेरे दोस्तों, मैं हमेशा ऑर्गेनिक चीज़ों पे बिलीव करता हूँ। जो भी चीज़ें गैर फितरी हों उनका अंजाम हमेशा गलत होता है। इसी तरह मैं चाहता हूँ कि मेरे यूट्यूब चैनल की ग्रोथ जो है वो भी ऑर्गेनिक हो, ना कि मैं मुख्तलिफ लोगों को हायर करूँ और जिस तरह वो फिर अननेचुरल वे से अपनी बढ़ाते हैं व्यूअरशिप, मैं उस पर बिलीव नहीं करता। इसलिए बार बार आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो जेन्युइन लोग हैं, जो जेन्युइन मेरा प्रोग्राम देखते हैं, वही इसको सब्सक्राइब करें। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। अब आते हैं अपने असल मौजू की तरफ। कल 22 अगस्त को पीटीआई तरनौल के मुकाम पे एक जलसा करने जा रही है। मैं इस व्लॉग में अपनी जो भी आरा का इजहार करूँगा उस सिलसिले में अर्ज़ ये है कि जिन दोस्तों को इख्तलाफ हो वो बिल्कुल तमीरी तौर पे मेरी जो गुजारिशात हैं उन पे तनकीद कर सकते हैं, अपना इख्तलाफ बयान कर सकते हैं, लेकिन इल्तिजा यही है कि ज़रा जिसको कहते हैं शुस्ता लैंग्वेज वो इस्तेमाल की जाए। अज़्म इस्तेकाम जिस दिन अनाउंस हुई एक्सरसाइज, उसके ऐलान के साथ ही मैं, क्योंकि नवाए वक्त में कॉलम भी लिखता हूँ, तो मैंने अपने मुतअद्दिद कॉलम्स और फिर जो इस प्लेटफॉर्म से व्लॉग्स करता हूँ उनमें मैंने अक्सर उन वजूहात का जिक्र किया था जिनकी बुनियाद पर ये जो एक्सरसाइज है अज़्म इस्तेकाम, इसकी ज़रूरत पेश आई। वजूहात के जिक्र के साथ मैंने अपने इस खदशे का इजहार किया था कि सूबा KPK में तरीके इंसाफ के हवाले से काफ़ी शिकस्त व रेख्त होगी। दोस्तों ने उस वक़्त मेरे से पूछा था कि आप किन हक़ाइक़ की रोशनी में अपनी इस आरा का इजहार कर रहे हैं। तो मेरी गुजारिश इस सिलसिले में ये है कि अब जनरल फैज़ हमीद की गिरफ्तारी के बाद वो तमाम शवाहिद जो हैं वो ठोस बुनियादों पे हमारी एस्टेब्लिशमेंट के हाथ में आ चुके हैं कि ये TTP के जो लोग अफ़गानिस्तान से वापस आए थे वो किन लोगों से रवाबत में थे। वही बात आ जाती है कि उनकी किन्होंने मुआवनत की, किस तरह माली तौर पे या जिस तरह भी, तो वो काफ़ी ज़्यादा शवाहिद उनके हाथ में आ गए थे। जब ये उन्होंने शुरू की अज़्म इस्तेकाम का एक्सरसाइज का अपना इरादा ज़ाहिर किया था, उस वक़्त भी उनके पास ये शवाहिद थे, लेकिन अब तो कॉन्क्रीट उनके पास सबूत मौजूद है एस्टेब्लिशमेंट के। इसी बिना पे मैंने अर्ज़ की थी कि KPK में एक खासा तबका है जिनके बारे में ये कहा जा रहा है 9 मई की वसातत से भी उन पे काफ़ी ज़्यादा इल्ज़ामात आ रहे हैं कि उन्होंने किसी न किसी तरह वहाँ पे एक ब्रिज का रोल अदा किया। ये कह लें कि जो लोग ये करना चाह रहे थे उसमें उनका एक ब्रिज का रोल था। तो काफ़ी दोस्त जो हैं वो इस पकड़ दकड़ से बचने के लिए तरीके इंसाफ से अपनी दूरी का इजहार करेंगे। ज़्यादा मैं और कुछ कहना नहीं चाहता, लेकिन इतना मैं आपको कहना चाहता हूँ कि आप देख लें ये शकील खान वाला एपिसोड, फिर जुनेद खान, उसकी हमायत में अब शहराम तरकई
اور دوسرے لوگ، یہ جو لوگ بھی آ رہے ہیں، یہ ساری اس سلسلے کی کڑی ہے۔ لیکن حیرت ہو رہی ہے، یہ نئے بھارت جو ان کے لیڈر ہیں شیر افضل مروت، دراصل کافی کانکریٹ ایویڈنس ہیں کہ یہ صاحب کسی اور کے پے رول پہ ہیں۔ کل کا جلسہ جو 22 اگست کو ہونے جا رہا ہے، اس میں پھر ان کی انٹری ہوئی ہے۔ 3 دن پہلے یہ پی ٹی آئی سے باہر ہو گئے ہوئے تھے۔ بریسٹر گوہر اور علی امین گنڈا پور کی ریکمنڈیشن پہ عمران خان صاحب نے اسے دوبارہ پی ٹی آئی میں لے لیا ہے، اور اب یہ ترنول کا جلسہ جو ہے اس میں یہ خاصے ایکٹیو نظر آ رہے ہیں۔ اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور اور بریسٹر گوہر کو یہ پتہ ہے کہ یہ جلسہ اس طرح کامیاب نہیں ہو سکتا جس طرح اس کی توقع کی جا رہی ہے، تو پھر یہ ذمہ داریاں کسی اور پہ بھی تو ڈالی جانی ہے کہ فلاں مینج نہیں کر سکا تو فلاں مینج نہیں کر سکا۔ تو یہ شیر افضل مروت کی انٹری جو ہے یہ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے، اور بریسٹر گوہر اور علی امین گنڈا پور یہ کس کے مورے ہیں، یہ بھی کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ صرف میرے تمام دوستوں سے ایک ہی سوال ہوتا ہے کہ مجھے یہ بتائیں کہ وہ کون سی طاقت تھی جس نے علی امین گنڈا پور کو گرفتاری سے بچائے رکھا؟ کیا جو انٹیلیجنس ایجنسی میں ہیں ان کی نظروں سے یہ اتنے طاقتور تھے کہ جو پوشیدہ تھے، یا پھر یہ کسی کی اشیرواد پہ بیٹھے ہوئے ہیں؟ اور جس طرح ان کو حکومت بھی ملی ہے، باہر جس طرح یہ بڑکیں لگاتے ہیں جلسوں میں، اور اندر آ کے جب اجلاسوں میں بیٹھتے ہیں تو ان کے دو چہرے بالکل مختلف ہوتے ہیں۔ تو اس سے بھی پتہ چل رہا ہے کہ یہ کیا چیز ہے۔ اب رہ گیا، جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی عرض کیا ہے کہ جنرل فیض حمید کی گرفتاری کے بعد بہت بڑے بم پھٹنے والے ہیں، ایک بم نہیں پھٹے گا، اس کی زد میں کئی آئیں گے۔ اب یہ دیکھیں کہ سارا ملبہ صرف فیض حمید صاحب پہ ہی پڑتا ہے، یا پھر فیض حمید صاحب وعدہ معاف گواہ بن کے عمران خان نے جس خدشے کا اظہار کیا ہے اس کی فزیکل ایلیمینیشن کے لیے یہ اعلی کار بنتے ہیں۔ یہ آنے والا وقت بتائے گا کہ اب کون کون وعدہ معاف گواہ بنے گا۔ رہ گئی کل کے جلسے کی بات، تو وہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ شیر افضل مروت جو اس کو مینج کر رہا ہے، اس سے لگ یہی رہا ہے کہ یہ جلسہ اتنا بڑا جلسہ نہیں ہوگا جتنا اس کی توقع کی جا رہی ہے۔ اور جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ بہت جلد اس میں آپ کے پی کے حوالے سے حماد اظہر کا پنجاب میں استعفیٰ آ چکا، پھر وہ حافظ فرحت عباس ان کے وہ بھی ریزائن کر چکے۔ یہ تو پنجاب میں ایک حد تک ہے، لیکن کے پی کے میں آنے والے دنوں میں بہت وسیع پیمانے پہ آپ اس تحریک انصاف میں شکست و ریخت دیکھیں گے۔ تو پھر انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں بات ہوگی۔ اگر کوئی میرے اس ویلاگ سے اختلاف کرنا چاہے تو پھر ایک دفعہ وہ بخوشی کمنٹس میں اپنے آراء کا اظہار کر سکتا ہے، لیکن عرض یہی ہے کہ شستہ زبان پلیز۔